आकाशवाणी है। अब आप मोहम्मद शफीक से इलाकाई खबरें सुनिए। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव हैदराबाद में एक आला सतही इजलास में कोविड-19 की सूरत हाल का जायज़ा ले रहे हैं। मरकज़ ने रियासतों से कहा है कि वो राशन की दुकानों से फराहम किए जा रहे ग़िज़ाई अजनास के मयार को बरकरार रखें। प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने अवाम से अपील की है कि वो कल मुनक़िद होने वाली स्पीक अप इंडिया मुहिम में हिस्सा लें और सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ प्लास्टिक इंजीनियरिंग पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट तैयार करेगा। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव हैदराबाद में एक आला सतही जायज़ा इजलास की सदारत कर रहे हैं। इस इजलास में लॉकडाउन पर अमलावरी, आने वाले मानसून सीज़न के दौरान ज़राई सरगर्मियों और रियासत के यौम तासीस तकारीब पर गौर किया जा रहा है। लॉकडाउन में दी गई हालिया रियायत के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल का इस इजलास में जायज़ा लिया जा रहा है। इस आला सतही इजलास में देहातों में खाद और बीजों की दस्तयाबी की सूरत हाल पर भी गौर होगा। ये इजलास इस वक्त प्रगति भवन में जारी है। ग़िज़ा और उमूर सारिफीन के मरकज़ी वज़ीर रामविलास पासवान ने रियासतों पर जोर दिया है कि वो राशन की दुकानों से फराहम किए जाने वाले ग़िज़ाई अजनास और क्वारंटाइन सेंटर्स में तकसीम की जाने वाली ग़िज़ा के मयार को संजीदगी से लें। ग़िज़ाई अजनास के नाक़िस मयार के बारे में मीडिया की इत्तलात के पेश नज़र मरकज़ी वज़ीर ने ये हिदायत जारी की। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि मरकज़ रियासतों को फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के ज़रिए ग़िज़ाई अजनास फराहम करता है और ये इदारा ग़िज़ाई अजनास के मयार पर कोई समझौता नहीं करता। रियासती वज़ीर फ़ाइनांस हरीश राव ने मुत्तहिदा मेदक ज़िले के डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक से कहा है कि वो अपने कारोबार को बढ़ाए और ख़वातीन के अपनी मदद आप ग्रुपों के क़र्ज़ों को कोऑपरेटिव बैंक मुंतकिल करे। वो आज संगारेड्डी में बैंक के अहदेदारों से खिताब कर रहे थे। उन्होंने बैंक अहदेदारों से कहा कि वो ख़वातीन के अपनी मदद आप ग्रुपों को बताएं कि उनके क़र्ज़े कोऑपरेटिव बैंक में मुंतकिल करने से उन्हें क्या फ़वाइद हासिल होंगे। हरीश राव ने बैंक लिंकेज स्कीम के तहत ख़वातीन की अपनी मदद आप ग्रुपों में 10 करोड़ 40 लाख रुपए के चेक तक़सीम किए। मरकज़ी वज़ारत सेहत व ख़ानदानी बहबूद ने कहा है कि मुल्क में कोरोना वायरस से मुतासिर 64,426 अफराद रूबा सेहत हो गए हैं। इस मर्ज़ से रूबा सेहत होने वालों की शरह 42.45% हो गई है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 3,935 अफराद रूबा सेहत हुए और कोविड-19 के 6,387 नए केसेस दर्ज किए गए। इस तरह मुतासरा अफराद की जुमला तादाद 1,51,767 हो गई है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 170 अफराद फौत हुए। इसके साथ ही महलूकीन की जुमला तादाद 4,337 हो गई है। आंध्र प्रदेश में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के मज़ीद 68 केसेस सामने आए हैं। इसके साथ ही मुतासरीन की जुमला तादाद 2,787 हो गई है। अब तक 1,913 अफराद रूबा सेहत हो गए, जबकि 816 मरीज़ मुख्तलिफ दवाखानों में ज़ेर इलाज हैं। रियासत में अब तक कोविड और दीगर अमराज से 58 अफराद की मौत हुई है। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर उत्तम कुमार रेड्डी ने इल्ज़ाम लगाया है कि रियासती और मरकज़ी हुकूमतें कोरोना वायरस की सूरत हाल से निमटने में नाकाम हो गई हैं। उन्होंने अवाम पर जोर दिया कि वो कल इस सिलसिले में सुबह 11 बजे से दोपहर 2 बजे तक चलाई जाने वाली ऑनलाइन मुहिम स्पीक अप इंडिया में हिस्सा लें। उन्होंने मरकज़ी हुकूमत से मुतालबा किया कि वो हर ख़ानदान को 10,000 रुपये की इमदाद फराहम करे और इस पर कोई टैक्स आयद न किया जाए। उन्होंने मुतालबा किया कि नक़ल मुक़ाम करने वाले मज़दूरों को उनके मकानात तक पहुँचाने के लिए ट्रांसपोर्ट की मुफ्त सहूलत फराहम की जाए। उन्होंने ये मुतालबा भी किया कि 6 माह के लिए हर गरीब ख़ानदान को 7,500 रुपये की इमदाद फराहम की जाए। उत्तम कुमार रेड्डी ने अवाम से कहा कि वो इन मसाइल पर अपने वीडियोस फेसबुक और ट्विटर के बशमूल सोशल मीडिया पर पोस्ट करें। ये खबरें आपकी खिदमत में आकाशवाणी हैदराबाद से पेश की जा रही हैं। केमिकल्स और फर्टिलाइज़र्स की मरकज़ी वज़ारत के तहत आने वाले सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ प्लास्टिक इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी ने सेहत के शोबे में तहक़ीक़ी काम करने का फ़ैसला किया है। यह इदारा कोविड-19 से निमटने के लिए PPEs तैयार करेगा और उनकी तस्दीक भी करेगा।
وزارت نے ایک بیان میں کہا کہ بھوبنیشور، چنئی اور لکھنؤ میں اس ادارے کے تینوں مراکز پر عالمی صحت تنظیم کے رہنمایانہ اصولوں کے مطابق پی پی ایز اور اس سے جڑی دیگر اشیاء کے لیے ٹیسٹنگ سہولتیں فراہم کی جائیں گی۔ وزارت نے یہ بھی کہا کہ اس ادارے کے چند مراکز نے، جن میں جے پور، مدورائی اور لکھنؤ میں واقع مراکز شامل ہیں، احتیاطی اقدامات کے طور پر استعمال کیے جانے والے فیس شیلڈ بنائے ہیں۔ مرکزی وزیر صحت ڈاکٹر ہرش وردھن نے کہا ہے کہ آروگیہ سیتو دنیا کا سب سے بڑا کنٹیکٹ ٹریسنگ ایپ بن گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 40 دن میں 11 کروڑ 40 لاکھ سے زائد افراد نے اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کیا ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ یہ ایپ حکومت، صنعت اور شہریوں کے درمیان تال میل کی بہترین مثال ہے۔ جو افراد اپنے موبائل فون پر آروگیہ سیتو ایپ ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں، انہیں اپنے اطراف و اکناف کے علاقوں میں کووڈ-19 کے پھیلاؤ کے بارے میں اطلاعات فراہم کی جا رہی ہیں۔ کومرم بھیم آصف آباد ضلع کے کاغذ نگر کے ایک خانگی ملازم کارتک نے بتایا کہ آروگیہ سیتو ایپ سے انہیں احتیاطی اقدامات کے بارے میں کافی معلومات حاصل ہوئی ہیں۔ Arogya Setu app is very helpful to people and it makes people cautious about COVID-19 around us by giving alerts, and also it provides advices and precautions in the fight with COVID-19, and my thanks to Ministry of Health and to the developers of this app. Dhanyawad Modi garu. مرکزی وزارت داخلہ نے میڈیا کی ان اطلاعات کی تردید کی ہے کہ اس نے تمام ریاستوں کو اسکول دوبارہ کھولنے کی اجازت دی ہے۔ وزارت داخلہ نے وضاحت کی کہ اس نے ایسا کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے۔ اس نے کہا کہ ملک بھر میں تعلیمی اداروں کو دوبارہ کھولنے پر پابندی برقرار ہے۔ اس دوران مرکزی مملکتی وزیر داخلہ کشن ریڈی نے بھی ایک ٹویٹ میں وضاحت کی کہ ملک میں کسی بھی تعلیمی ادارے کو دوبارہ کھولنے کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ ممتاز فلم پروڈیوسرز اور دیگر فلمی شخصیتوں نے ریاستی حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ فلم شوٹنگ کے دوبارہ آغاز کی اجازت دے، کیونکہ اس سے ہزاروں فنکاروں کو روزگار ملتا ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ فلم چیمبر آف کامرس کے صدر مرلی موہن، ایف ڈی سی کے سابق چیئرمین رام موہن راؤ، پروڈیوسرز دل راجو، دامودر پرساد اور سریندر ریڈی، ڈائریکٹر این شنکر اور مووی آرٹسٹ ایسوسی ایشن کے نمائندوں نے آج سنیماٹوگرافی کے ریاستی وزیر ٹی سرینواس یادو کی جانب سے طلب کیے گئے اجلاس میں شرکت کی۔ انہوں نے تھیٹروں کو دوبارہ کھولنے اور فلم شوٹنگ کے دوبارہ آغاز سے متعلق تجاویز پر غور کیا۔ ریاستی وزیر نے تیقن دیا کہ فنکاروں کی مدد کرنے والے اسٹیٹ فلم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کو مستحکم کیا جائے گا۔ اردو کے مشہور ادیب اور مزاح نگار مجتبیٰ حسین کا آج حیدرآباد میں انتقال ہو گیا۔ وہ 84 سال کے تھے۔ انہیں 2007 میں پدم شری سے نوازا گیا تھا۔ مجتبیٰ حسین نے کئی کتابیں اور سفر نامے تحریر کیے، جن میں جاپان چلو جاپان کافی مقبول ہوئی۔ مجتبیٰ حسین نے اپنے ادبی سفر کا آغاز روزنامہ سیاست سے کیا۔ وہ اس اخبار کے مستقل کالم نگار تھے۔ ان کی تحریروں کا کئی زبانوں میں ترجمہ کیا گیا، جن میں اڑیا، کنڑ، ہندی، انگلش، روسی اور جاپانی زبانیں شامل ہیں۔ ممتاز قلمکاروں نے مجتبیٰ حسین کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کا انتقال بر صغیر میں اردو ادب کے لیے ایک بڑا نقصان ہے۔ کنٹرول جنرل آف ڈیفنس اکاؤنٹس سنجیو متل نے تروپتی میں اسسٹنٹ لوکل آڈٹ آفس کا دلی سے آن لائن افتتاح کیا۔ یہ دفتر کنٹرولر آف ڈیفنس اکاؤنٹس سکندرآباد کے تحت کام کرے گا۔ ایک سرکاری بیان کے مطابق متل نے کہا کہ تروپتی میں اے ایل او کے قیام سے رائلسیما کے اضلاع اور نیلور میں این سی سی پی کے 16 یونٹوں اور ای سی ایچ ایس کے 5 پالی کلینک کی اکاؤنٹنگ اور آڈٹ ضروریات کی تکمیل میں مدد ملے گی۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجیے۔ تلنگانہ کے چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ حیدرآباد میں ایک اعلیٰ سطحی اجلاس میں کووڈ-19 کی صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں۔ مرکز نے ریاستوں سے کہا ہے کہ وہ راشن کی دکانوں سے فراہم کیے جا رہے غذائی اجناس کے معیار کو برقرار رکھیں۔ پردیش کانگریس کمیٹی نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ کل منعقد ہونے والی اسپیک اپ انڈیا مہم میں حصہ لیں۔ اور سینٹرل انسٹیٹیوٹ آف پلاسٹک انجینئرنگ پرسنل پروٹیکشن اکوپمنٹ تیار کرے گا۔ آکاشوانی حیدرآباد سے علاقائی خبریں اب ختم ہوتی ہیں۔